अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शामी रूहानी टीवी के साथ एम ए शामी आपकी खिदमत में हाज़िर है। शर्फ़ कमर की आमद है और इस वीडियो में हम शर्फ़ कमर के तमाम फ़ायदे आपको डिस्कस करेंगे 12 बुरूज के लिहाज से, यानी बुर्ज हमल से लेके बुर्ज हौद तक 12 बुरूज वालों किस तरह इस वक्त से फ़ायदा उठा सकते हैं। शर्फ़ कमर वो ख़ास वक्त होता है जब शारा कमर हालत शर्फ़ में आता है, यानी उसकी मैक्सिमम एनर्जी होती है। और शर्फ़ उस वक्त कहा जाता है कि जब ये शारा कमर बुर्ज सौर के 3 दर्जे पे आता है, 3 दर्जे पे इसके हालत शर्फ़ होता है। ये हर महीने ख़ास वक्त आता है। कमर को इस वक्त ख़ुसूसी ताकत मिलती है और कायनात में अपनी मख्फी क़ुव्वतें मज़ाहिर के ज़रिए ज़ाहिर करता है। और आपको पता है शारा कमर सबसे करीब तरीन है, ज़मीन के करीब तरीन है और सबसे ज़्यादा इसके असरात आते हैं। इस वीडियो में हम आपको वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी और वैदिक एस्ट्रोलॉजी दोनों के मुताबिक अहम वक्त बताएंगे और इस ख़ास वक्त में दवा की कबूलियत किस तरह फ़ायदा उठा सकते हैं। असल में दवा की कबूलियत तो किसी वक्त भी हो सकती है, अल्लाह ताला किसी वक्त भी दवा कबूल कर सकता है। लेकिन एस्ट्रोलॉजी के पॉइंट के लिहाज से जब हमने किसी मखसूस तारे की मैक्सिमम एनर्जी को यूज़ करना होता है, उसके वेव्स को यूज़ करना होता है, तो उस ख़ास वक्त का हम इंतज़ार करते हैं। और ख़ास वक्त जो शर्फ़ कमर की हालत में आपके जो एक तो वैदिक एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक आता है, जो लोग वैदिक एस्ट्रोलॉजी को फॉलो करते हैं उसके मुताबिक भी बताते हैं, और जो वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी से उसको फॉलो करते हैं तो उसके मुताबिक भी बताया जाएगा। ये ख़ास वक्त जो है 18 जनवरी को 4:44 पे आएगा, यानी शाम के टाइम ये, और जिस वक्त मगरिब का टाइम करीब होगा। इसी तरह 6:21 पे या 29 पे ये मुकम्मल हो, 6:29 पे ये मुकम्मल हो जाएगा। ये आपका जो टाइम बताया जा रहा है वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक। और वैदिक एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक ये जो टाइम आ रहा है ये 20 जनवरी को आ रहा है। वो टाइम है 2:21 से लेके 4:10 तक। ये दोनों टाइम ख़ुसूसी अहमियत के हामिल हैं। जो लोग जिस स्कूल ऑफ थॉट को फॉलो करते हैं उससे ही फ़ायदा उठा सकते हैं। और इस वक्त अगर आप ख़ुसूसी तौर पर वज़ाइफ करते हैं, दुआ मांगते हैं या कमर का विर्द पढ़ते हैं, कमर के सदक़ात देते हैं, तो आपको ख़ुसूसी ब्लेसिंग महसूस होगी। आप ख़ुद भी ख़ुसूसी तौर पर महसूस कर सकेंगे कि कोई मख्फ़ी क़ुव्वत, मख्फ़ी रूहानी क़ुव्वतें आपके साथ बेदार हो रही हैं, आपके अंदर से बेदारी पैदा हो रही है और आपके अंदर ख्वाहिश पैदा हो रही है कि आप रूहानी की तरफ राग़िब हो सकें। तो इस वीडियो में आपको मैं शादी का अमल भी बताऊंगा, आपको जॉब की तरक्की के बारे में भी बताऊंगा और उनके नकूश बताऊंगा। इसी तरह जो लोग बैरून मुल्क सफ़र करना चाहते हैं, आला तलीम हासिल करना चाहते हैं, या बंदिश रिश्ता के मसाइल हैं, या किसी तरह के भी नहुसत के मसाइल हैं, या मियाँ बीवी के अज़दवाजी तल्लुक़ात को बेहतर करने के लिए मामला है, उन तमाम मामलों के लिए इस वीडियो में मैं आपको गाइडलाइन दूँगा जी। इसमें तरतीब वाइज हम चलेंगे। एक तो मैं कुछ असलूब भी बताऊंगा, कवायद ज़वाबित भी बताऊंगा कि आपने इस वक्त से फ़ायदा किस तरह उठाना है और कौन से नकूश लिखने, कौन से वज़ाइफ पढ़ने और क्या चीज़ करनी, ये सारी तफसीलात इस वीडियो में बताऊंगा। और पूरी वीडियो को देखिएगा। याद रहे ये वीडियो बुर्ज हमल से लेकर बुर्ज हौद तक 12 बुरूज के लिए, सिर्फ किसी मखसूस बुर्ज के लिए नहीं है कि मैं बुर्ज हमल वालों को लिए फ़ायदे के लिए बता रहा हूँ या हौद के लिए बता रहा हूँ। बाज़ लोग ये तसव्वुर करते हैं जो वैदिक एस्ट्रोलॉजी को समझते हैं या एस्ट्रोलॉजी को समझते हैं कि उनके ज़ायचे में अगर कमर नहुसत की हालत में है या कमर उनका दुश्मन है ज़ायचे के लिहाज से, तो क्या हमें फ़ायदा देगा, नुकसान होगा। अगर उसकी ताकत की हालत बढ़ेगी तो हमें फ़ायदा नुकसान होगा। मुझे एक सवाल का जवाब दे दें, क्या आपकी जो वालदा है, जो वालदा इसलिए कह रहा हूँ कि वालदा कमर से मंसूब है, शारा कमर से मंसूब है, अगर वालदा के 4 या 5 बच्चे हैं तो क्या वो किसी एक बच्चे के साथ दुश्मनी रख सकती है? वालदा सबके लिए मोहब्बत रखेगी, सबके लिए जज्बात रखेगी। हाँ, ये हो सकता है कि किसी के साथ निस्बत ज़्यादा, मोहब्बत ज़्यादा हो, किसी के साथ कम हो, लेकिन उसकी कभी ख्वाहिश नहीं होगी कि कोई बच्चा कमज़ोर रह जाए, बीमार हो जाए या परेशान हो जाए या नुकसान हो जाए। कभी उसके दिली ख्वाहिश नहीं होगी सिलसिला। इसी तरह शारा कमर भी हम सब के लिए एक जैसा सलूक करता है। उसके मनसूबात देखें, उसका मनसूबात क्या है? ज़मीन से तल्लक़ रखता है, पानी से तल्लक़ रखता है। जितनी भी आबी मखलूक है, आब है यानी पानी है, लिक्विड चीज़ें हैं, वो सारा शारा कमर से मंसूब है। तो आप देखें कि अगर आपके जिस्म से पानी को निकाल दिया जाए, 70% तो आपके जिस्म में पानी होता है, अगर पानी को निकाल दिया जाए तो ये मुझे बताएं उसका क्या रिज़ल्ट आएगा? क्या आप ज़िंदा रह सकते हैं, बका हासिल कर सकते हैं? तो पानी सबके लिए ज़रूरत है, माँ भी सबके लिए ज़रूरत है। तो आपने इस वक्त से फ़ायदा किस तरह उठाना है, इस ख़ास मुक़र्रर वक्त पे फ़ायदा उठाने के लिए तरीक़ाकार ये है। सबसे पहले आपने ज़हनी तौर पर कैफ़ियत बेदार करें, ज़हनी तौर पर तैयार करें कि मैंने वज़ाइफ पढ़ने हैं। याद रखें, वजीफ़े या रूहानी के मामलात का उस वक्त असर नहीं होता जब उनको ज़बरदस्ती पढ़ा जाता है या मजबूरी की हालत में फ़ायदा पढ़ा जाता है। देखें, कायनात हर वक्त आपको मोनिटर कर रही है, यूनिवर्स हर वक्त आपको देख रहा है, खुदा की ताकत हर वक्त आपको देख रही है। तो आप किसी चीज़ को मजबूरी में कर रहे हैं या किसी चीज़ को खुशी से कर रहे हैं, ये सारी आपकी जो एनर्जीज़ हैं ये मोनिटर हो रही हैं, ये आपको देखा जा रहा है।
اور اگر آپ کسی چیز کو نماز کو بے زور زبردستی سے پڑھتے ہیں، وظائف کو زبردستی پہ پڑھتے ہیں، مجبوری پڑھتے ہیں، کسی نے بتا دیا فائدہ ہو جائے گا، آپ کا دل ہی نہیں مان رہا، آپ کا ذہن ہی نہیں مان رہا، تو پھر اس کا فائدہ نہیں ہوگا۔ یقین کامل اور اس کی یکسوئی ہونا ضروری ہے۔ جس طرح آپ کسی مزیدار چیز کو بڑے شوق سے کھاتے ہیں، اس میں آپ کے کھانے سے پہلے منہ میں لعاب پیدا ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ کسی مزیدار چیز کا نام ہی لیا جائے، تو اسی طرح جب وظائف کا نام لیا جائے تو آپ کے اندر خواہش پیدا ہو کہ میں اس کو پڑھنا ہے، اس کی طرف متوجہ ہونا ہے۔ مجبوری میں نہ کام کریں، مجبوری کا فائدہ کچھ جو بلا وجہ کا یا مجبوری میں کیا ہوا کام، اس کا کوئی اثر نہیں ہوتا۔ اس لیے پہلے توجہ کریں، وقت سے پہلے اپنی تیاری کریں۔ تیاری میں آپ نے یہ کرنا ہے کہ سب سے پہلے ایک تو اپنی سفید رنگ کا مصلح لے لیں، جائے نماز لے لیں، یا یہ گھر میں جو بھی چیز موجود ہے وہ بھی لے سکتے ہیں۔ لیکن اگر سحری کی منصوبات کو اخراج کرنا ہے، سحری کی مکمل طاقت حاصل کرنی ہے، تو اس کے لیے پورے آپ کے پاس لوازمات ہونے چاہیے۔ آسان لوازمات کو بہت مہنگی چیزیں نہیں ہیں۔ آپ سفید جائے نماز لے لیں، ٹھیک ہے، سفید تسبیح لے لیں اور بخور جلا لیں۔ بخور میں کچھ بھی نہیں آپ کے پاس تو آپ لبان جلا لیں۔ چیزیں لبان، یہ جو کمر کا جو بخور ہے لبان ہے، کولوں پہ جلا لیں۔ آج کل تو الیکٹرک ہیٹر بھی ملتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن میں زیادہ بہتر کرتا ہوں کہ آرگینک چیزیں ہوں تو لبان کو آرگینک حالت میں یوز کیا جائے، کولوں پہ جلایا جائے۔ جتنا آپ نیچر کے ساتھ کنیکٹڈ ہوں گے اتنا اس کا بیسٹ رزلٹ آئے گا سلسلہ۔ کوشش کریں کہ ایسی جگہ پہ ہو، تخلیہ ہو، جہاں پہ دنیاوی معاملات نہ ہوں، شور شرابہ نہ ہو، موبائل نہ ہو، اور یکسوئی ہو، خاموشی ہو، کائنات کے ساتھ، انرجی کے ساتھ کنیکٹ کر سکیں آپ اس چیز کا، تو پھر ہی فائدہ ہوتا ہے۔ لبان کو جلائیں، اس کے ساتھ آپ درود شریف کی تسبیح پڑھتے رہیں، باوضو غسل کر کے سارا سفید کپڑے پہن کے یہ بیٹھیں اور اپنا حصار کریں۔ پھر حصار جمالی کر سکتے ہیں، آسان طریقہ کار ہے، چاروں کل آیت الکرسی شہادت کی انگلی پہ دم کر کے اس کو سر سے سرکل کر لیں اور وہ ہاتھ پورے جسم پہ پھیر لیں، یہ آسان حصار جمالی ہو جائے گا۔ اسی طرح آپ نے جو رجال غیب کا سمت رکھنی، نقشہ دیا جا رہا ہے ویڈیو میں، اس کو آپ نے اختیار کرنا ہے، اس سمت میں بیٹھیں تو زیادہ فائدہ ہوگا۔ رجال غیب وہ قوتیں ہوتی ہیں جو روحانی معاملات میں آپ کو سپورٹ کرتی ہیں، طاقت دیتی ہیں۔ جب آپ کوئی وظیفہ پڑھتے ہیں تو اس کا کئی گنا آپ کو بینیفٹ ہوتا ہے، کیونکہ ان کی انرجی بھی ساتھ شامل ہو جاتی ہے۔ لیکن ان کی سمت کے مخالف بیٹھتے ہیں تو وہ پھر انرجی اس کا فائدہ نہیں ہوتا، وہ آپ کے اپوزٹ انرجی جاتی ہے۔ تو اسلوب ہے وظائف عملیات کے، ان چیزوں کے کرنے سے آپ کو فائدہ ہوگا۔ اسی طرح سفید رنگ کی تسبیح لے لیں، ٹھیک ہے، اور اس سے آپ جو ہے آپ صدقات میں سفید چاول لے لیں، سفید کپڑا لے لیں، نیاز دلا لیں، کھیر کی نیاز دلا لیں۔ کچھ بھی نہیں کر سکتے تو آپ کو جو ہے سفید رنگ کے جو بازار سے مکھانے ملتے ہیں وہ لے لیں، بازاروں سے جو مل جائے پیکٹ 20-25 روپے کا پیکٹ، وہ لے لیں، وہ بچوں میں تقسیم کر دیں، جو آسانی سے آسانی جتنے آپ کے حالات وسائل ایجاد دیتے ہیں چیزیں وہ آپ کر لیں۔ تو یہ سارے لوازم اختیار کرنے کے بعد اس کے بعد آپ نے یہ نقوش لکھنے ہیں۔ اگر آپ نے شادی کے لیے نقش لکھنا ہے تو ویڈیو میں یہ نقش دیا جا رہا ہے، اس کو لکھیں۔ سورۃ طٰہٰ کا نقش ہے، اس کے علاوہ خصوصی کے طلسمات بھی بنائے جاتے ہیں، وہ بھی لکھ سکتے ہیں۔ شادی کے لیے یہ نقوش ہیں جو ویڈیو میں بتائے گئے ہیں۔ اسی طرح رزق اور ترقی کامیابی کے لیے یہ نقوش ہے، یہ بھی ویڈیو میں دکھایا جا رہا ہے، اس کو اب بنائیں۔ یعنی جو نقوش اور جو چیزیں بتا رہے جا رہے ہیں اسی طرح اس نقش کو اسی ساتوں میں لکھیں، اسی خاص شرف کمر میں لکھیں تو اس کی تصویر کی گنو بن جائے گی۔ اس کو بازو پہ باندھ سکتے ہیں، زعفران سے لکھیں، یا اگر لو بھی بنوا سکتے ہیں خود بنا لیں، اور اگر نہیں بنوا سکتے تو یہ نمبر پہ رابطہ بھی کر سکتے ہیں، رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں۔ اسی طرح اگر آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے تو وظائف پڑھ لیں، سورہ قمر پڑھ لیں، یا اللہ یا رحمان رحیم کا ورد پڑھ لیں، 100 بار پڑھ لیں، 101 بار پڑھ لیں، چیز ہے۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں۔ جو لوگ نقوش نہیں لکھ سکتے، الوات الاسمات نہیں بنا سکتے، چیز ہے، وہ وظائف پڑھ لیں سلسلہ۔ تو اس سے کوئی بھی عمل کریں، یعنی آپ جو جس نیت سے پڑھیں، اس مخصوص آیات وظائف ہیں وہ چیز کر لیں تو آپ کو کئی گنا فائدہ ہوگا سلسلہ۔ تو بنیادی گائیڈ لائن آپ اس ویڈیو میں دے دی گئی ہے۔ اگر اس ویڈیو میں کوئی بات نہ سمجھ آئے، آپ اس وقت مقرر کے مطابق فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو دیے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ آپ کا شکریہ، ایم اے شامل۔